वेलकम बैक। और इस वक्त हमारे साथ बहुत ही मारूफ शख्सियत जो जब बात करते हैं तो वो हमेशा कहा जाता है ना कि इट मेक्स सेंस, इट मेक्स अ लॉट ऑफ सेंस। सो डॉक्टर जावेद इकबाल हमारे साथ मौजूद हैं, माहिर तालीम हैं, मुख्तलिफ मौज़ूआत पे आप इनकी वीडियोज़ देखते रहते हैं। आपको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। सो डॉक्टर जावेद, इस वक्त हम डिप्रेशन और एनजाइटी के हवाले से यूं बात कर रहे हैं कि जो हमारे मुल्की हालात हैं उसके पेश नज़र हम सब बड़ी परेशानी और ऐसे लगता है कि वसवसे हमारे दिल में हैं, हमारे दिमाग में आते हैं और हम अपने फ्यूचर को लेकर बहुत ज़्यादा अपसेट हैं। फिर हम इधर उधर सुनते हैं किसी का बच्चा बाहर चला गया, कुछ लोग बाहर शिफ्ट हो गए, किसी ने कोई फ़ैसला कर लिया, किसी ने कोई अरेंजमेंट कर लिया, उससे हमें और तकलीफ़ होती है क्योंकि हर शख्स ये नहीं कर सकता। जो लोग पाकिस्तान में मौजूद हैं वो अपनी जहनी हालत के हवाले से और इस माहौल को सामने रखते हुए क्या ऐसा करें, क्या ऐसा सोचें कि उनका दिल सुकून में आ सके? जी बहुत शुक्रिया। मेडिकल में हम ये कहते हैं कि किसी को एंजाइटी है, उसका मतलब क्या होता है कि उसको खाम की बेचैनी। ठीक है। असल में ऐसी खतरनाक बात नहीं है, लेकिन वो उसकी वजह से गैर जरूरी तौर पर बेचैन है। जैसे एक बच्चा इम्तिहान देना चाहता है तो सब बच्चे इम्तिहान दे रहे हैं, मगर एक बच्चा गैर जरूरी तौर पर बेचैन है। अब प्रॉब्लम ये है कि हम जिसको एंजाइटी कह रहे हैं वो एक्चुअली एंजाइटी नहीं है, वो एक्चुअली हकीकत है। अगर तो ये हो कि ये किसी की ज़हनी बीमारी की वजह से उनको तशवीश हो रही है तो हम कहें कि इसके लिए ये इलाज करें। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि ये एंजाइटी तो रियल है, ये तो वाकई लोगों के घर में खाने के लिए कुछ नहीं है। ये तो वाकई जब बिजली का बिल आता है तो पता नहीं लगता कि बजट में कैसे किया जाए। तो ऐसी सूरत के अंदर ये बहुत मुश्किल किस्म का सवाल है जिसका जवाब ये देना कि भाई आप फिक्र ना करो, कुछ ना करो, सादगी जिंदगी गुजारो, एक्सरसाइज करो, बात सोचो, आप ये सोचो कि भाई सब चीज आर्जी होता है, ये मुस्तकिल होता है। ऐसी तमाम बातें की जा सकती हैं, लेकिन इस एंजाइटी को मैनुअली ट्रीट करने के लिए वो लोग जिनके इख्तियार में कुछ है उनको कुछ, अगर आप मुझे इजाजत दें मैं लफ्ज बोलूं, मैं कभी ऐसा लफ्ज नहीं बोलता, उनको कुछ शर्म करनी चाहिए जी, उनको कुछ ख्याल करना चाहिए, उनको ये देखना चाहिए। क्योंकि हमारे यहाँ जो दो तबकात हैं उनमें से एक तबका ऐसे है जिसको ये प्रॉब्लम ही नहीं है, जिसकी गाड़ियों में पेट्रोल है, जिसके घरों में वैसे ही मुफ्त बिजली आ रही है, जो वैसे ही सरकारी खजाने से बड़े बड़े घरों में रह रहे हैं। तो इस सिलसिले में अगर आप इसका सही जवाब पूछती हैं तो सही जवाब ये है कि आप सब मीडिया के लोग, हम सब इस तरह का एक प्रेशर ग्रुप बनाएं और उन लोगों को एहसास दिलाएं कि भाई जो सादगी एक तवक्को मुझसे की जा रही है या एक दफ्तर में काम करने वाले क्लर्क से या एक रेडी लगाने वाले से, उसका कुछ हिस्सा तो लोगों को नजर आए। बिल्कुल सही बात। लिहाजा नुसरत, मैं और आप यहां बैठकर लोगों को सादगी की तलकीन करें, लोगों को ये बताएं कि आप सुबह उठ के एक्सरसाइज किया करें, आप मेडिटेशन किया करें, आप रोज कुरान की तिलावत किया करें, नफल पढ़ के अल्लाह से दुआ मांगा करें, तो इंशाअल्लाह, और पॉजिटिव रहें, आप कोई बात नहीं, पॉजिटिव रहें, इंशाअल्लाह मज़ीद आप ठीक हो जाएंगे। तो मैं समझता हूँ ये उनके साथ ज्यादती होगी, ये उनके साथ एक थोड़ी सी, यानी उनका मजाक उड़ाना होगा। बिल्कुल सही। अलबत्ता मैं ये कर सकता हूं कि हम ये करें कि जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में मक्का से लोग मदीना आए थे तो एक तरह का एग्रीमेंट किया गया था कि वो लोग जिनके पास वसाइल हैं वो अपने वसाइल को तकसीम करें। जैसे मैं एक आम आदमी के तौर पर ये देखूं कि मैं घर में जरा सादगी से जिंदगी गुजारूं, मगर अपने इर्द गिर्द देखता रहूं जी कि मेरे घर के साथ वाले घर खाना पक रहा है कि नहीं पक रहा, मेरे घर में जो मुलाजिम काम कर रहे हैं उनकी माली हालात कैसे हैं। इसके अलावा मैं ये देखता रहूं कि मेरे इर्द गिर्द में कहां कितनी बेहतरी कर सकता हूं। तो ये करना जो है ना, ये मैं एक आम आदमी ये कर सकता है कि अपनी रोटी को आधी करके आधी किसी को तकसीम कर दे। लेकिन मैं आपको इस बात को वार्न करता हूं कि अगर ये हालात इस तरीके से चलते रहे तो ये बदअमनी और जो लोगों की फ्रस्ट्रेशन है ये किसी फिजिकल फॉर्म में निकलेगी। और एक ना, किसी ने एक नॉवेल में मैंने एक फिक्रा पढ़ा था कि गरीब आदमी के इंतकाम से डरो, इसलिए कि जब खुदा खास्ता वो बिल्कुल बेबस हो जाता है तो उसका जो इंतकाम होता है वो बहुत खौफनाक इंतकाम होता है। जिस बच्चे के लिए दवाई मौजूद नहीं है, जो तालीम तो खैर बहुत दूर की बात है, जिसके यहां खाने को रोटी नहीं,
مجھے یہاں ایک لڑکا ہے، وہ کرسچین کمیونٹی سے تعلق رکھتا ہے، ہمارے یہاں کلینیکل کا کام کرتا ہے. کل پرسوں مجھے ایک فکرہ کہا، اس نے کہا کہ میری بیوی نے آج مجھے بڑا شرمندہ کیا ڈاکٹر صاحب. میں نے کہا کیا ہوا؟ کہنے لگا اس نے مجھے کہا کہ کسی دن گوشت تو کھلاؤ. صحیح. پچھلی دفعہ گوشت ہم نے مسلمانوں کی قربانی کی عید میں کھایا تھا، جب تم اپنے صاحب کے گھر سے گوشت لے کے آئے تھے، تو کسی دن گوشت تو کھلاؤ. جب یہ حالات ہوں اور یہاں ٹم ہارٹن کھلے تو لائنوں کی لائن لگی ہوئی ہوں، یہ لوگ برداشت نہیں کریں گے. پاکستان کی اکثریت آبادی کو لالی پاپ اس بات کا نہیں کیا جا سکتا. ٹھیک ہے، جی نہیں، بالکل آپ نے ساری بات جو کہی وہ ہمیں من اسی طرح تسلیم ہے اور بالکل صحیح بات ہے، اس میں کوئی غلط بات نہیں ہے. کیونکہ جب ٹم ہارٹنز کی جس طرح آپ نے بات کی ہے، کوئی بھی اس طرح انٹرنیشنل برانڈ آتا ہے، ایک قطار ان کی ہوتی ہے اور ایک قطار ان لوگوں کی ہوتی ہے جو سستے آٹے کی لائن میں کھڑے ہوتے ہیں یا آٹا جہاں مل رہا ہوتا ہے وہاں کھڑے ہوتے ہیں. تو یہ ہمارے یہاں ڈفرینسیشن بہت بڑھتی جا رہی ہے. مگر اس میں ایک بات ہے ڈاکٹر جاوید، میں پھر بھی آپ سے اصرار کروں گی، کیونکہ ابھی پچھلے دنوں ہم نے اس طرح کے کیسز دیکھے کہ اپنے بچوں کو، چھوٹے چھوٹے بچوں کو زہر دے دیا، باپ نے بیوی کو زہر دے دیا اور پھر خود زہر کھا لیا، کیونکہ ظاہر ہے بچے کس پہ چھوڑ کے مریں گے، وہ سب لوگ دنیا سے چلے گئے. اس طرح کے کیسز آ رہے ہیں، لوگ اپنے بچوں کو پانی میں پھینک رہے ہیں. اس سچویشن کو کیسے روکا جا سکتا ہے؟ کیونکہ وہ بات آپ کی صحیح ہے کہ ہمارے ہاں یہ ڈیفرنس بڑھ گیا ہے، ہمارے ہاں یہ اس قدر عدل کا اور انصاف کا نظام جو ہے وہ پتہ نہیں سائیڈ لائن لگ گیا ہے، کیا ہمارے ہاں ہو گیا ہے، کیا مصیبت ہو گئی ہے. لیکن پھر بھی جو یہ لوگ اس لیول تک پہنچ جاتے ہیں کہ اپنے بچوں کو مار کے اپنی جانیں لے رہے ہیں، اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ جی دیکھو بیٹا، یہ تمام لوگوں کو نصیحت اس لیے یہاں نہیں کی جا سکتی کہ وہ اس وقت یہ پروگرام نہیں دیکھ رہے، یا وہ اس پوزیشن پر نہیں ہے کہ وہ اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں. ہاں، جو اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں ان کے لیے میں نے عرض کیا ہے کہ ان بیچاروں کی حالت کو دیکھتے ہوئے ان کو اس حالت تک نہ پہنچنے دیا جائے. ہماری حکومت بے حس ہے، ہمارے یہ جو لوگ ہیں بے حس ہیں. میں اور آپ جو مڈل کلاس سے تعلق رکھتے ہیں، جو پھر بھی کچھ اتنے آسودہ تو ہیں کہ کم از کم ان کے اوپر چھت ہے، تو ان تمام لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کیا جائے. لہٰذا ہمیں اپنے ارد گرد کی کچی آبادیوں میں کبھی جانا چاہیے. ہمیں ارد گرد جو گھروں میں لوگ بچیاں کام کرتی ہیں ان سب کو بیٹھ کر ان کے حالات پوچھنے چاہیے، اور ہمیں یہ ان سے پتہ کرنا چاہیے، اور پھر ان کے ساتھ جا کر ان کے گھروں کو دیکھنا چاہیے. ان کے جو سوئی کی جا سکتی ہے وہ کی جائے. تو یہ اس کا حل ہے. اور اگر کوئی دیکھ رہا ہے اور آپ موٹیویشن کی بات کرتی ہیں، تو ہم بحیثیت مسلمان یہ سوچتے ہیں کہ موت کے بعد ایک اور زندگی موجود ہے، اور یہ زندگی ایک عارضی زندگی ہے. اور میں آپ کو پتا ہے میں ڈاکٹر ہوں. ایز اے ڈاکٹر جب کوئی مریض آ کے کہتے ہیں نا میرے ابو کو بچا دیجیے، خدا کے لیے میرے ابو کو، تو ہم اسے کہتے ہیں کہ آپ 3 بوتلیں خون کا بندوبست کیجئے، آپ فلاں دوائی کا بندوبست کیجئے، ہم انشاءاللہ کوشش کرتے ہیں. لیکن کچھ مریض ہوتے ہیں جن کے لیے ہم کہتے ہیں کہ آپ گھر جا دعا کیجئے، آپ جا کے صدقہ کیجئے. مطلب میں بہت ہی دکھ کے ساتھ یہ بات کہتا ہوں کہ اب یہ حالات آ گئے ہیں کہ میں اور آپ کی کہے کہ بھائی ان کے لیے دعا کیجئے، اور دعا کی پاور کو انڈر ایسٹیمیٹ نہ کیجئے. لہٰذا میں ایک بار گزارش کرتا ہوں جو اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، آج ہی سے شروع کریں، اپنے ارد گرد نگاہ ڈالیں. کوئی پوٹینشل آپ کو فیملی لگتی ہے جو قتل کر سکتی ہے اپنے بچوں کو، خدا کے لیے ان کو پہلے ہی ان کی مدد کر دیجئے تاکہ وہ ایسا. صحیح. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر جاوید، آپ کا بہت شکریہ، آپ ہمارے ساتھ موجود رہے. اور دیکھیے کہ ہمیشہ ڈاکٹر جاوید کو میں نے سنا ہے کہ وہ بہت مثبت بات کر رہے ہوتے ہیں، موٹیویشن پرووائڈ کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ملکی حالات کے پیش نظر اور ریالٹی کو سامنے رکھتے ہوئے جو ان کی بات ہے وہ آپ نے سنی. تو اپنی آنکھیں کھولیں، اپنے ارد گرد والوں کو ضرور دیکھیں. ایک بریک، اس کے بعد ہم حاضر ہوتے ہیں. عرفان کامل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے.